बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में फिर से पहले नंबर पर आ गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह 215 रिकॉर्ड। कोट लखपत के अतराफ 331, प्यूहरटोन में फिजाई आलूदगी 310 रिकॉर्ड की गई है। इन्वायरमेंट डिपार्टमेंट है वो इंडस्ट्रीज को और भट्टों को देख रहा है, जैसे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है वो स्टेबल बर्निंग को देख रहा है। इसी तरह जो ट्रैफिक पोल्यूशन है उसके ऊपर ट्रैफिक पुलिस और ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट काम कर रहा है। जैसे इंक्रोचमेंट्स हैं या जैसे डस्ट पोल्यूशन है या जैसे कूड़े को आग लगाना या पानी छिड़काव करना, ये लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की डोमेन दी गई है। तो इस तरह ये पूरे समूह एक्शन प्लान बनाया गया और इस दफ़ा मई के महीने से महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौल पंजाब ने बहुत एक्टिवली और प्रोएक्टिवली काम शुरू कर दिया। डेंगू के वार जारी हैं। शहर में 82 नए मरीज रिपोर्ट हुए, जिनके सरकारी अस्पतालों में ज़ेर इलाज मरीजों की तादाद 353 तक जा पहुंची है। 24 घंटों के दौरान 1782 मुख्तलिफ मुकामात से लार्वा तलब किया गया है। शहर में डेंगू के मजीद 82 नए मरीज सामने आ गए, जबकि मुख्तलिफ अस्पतालों में डेंगू से 353 अफराद रिपोर्ट हुए। शहर के 1782 मुकामात से डेंगू लार्वा बरामद हुआ, जिसे महकमा सेहत की टीमों ने तल्फ कर दिया। तिब्बी माहिरीन ने शहरियों को तनबीह जारी करते हुए कहा कि अगले 15 दिन इंतहाई अहम है, लिहाजा डेंगू से बचाव के लिए पूरे आस्तीन वाले कपड़े पहने और मच्छर मार लोशन का इस्तेमाल करें। यहाँ पर आपको बताएं कि पश्तून काउंसिल का जमीयत के कारकुनान मुबय्यना तशद्दुद इस्लामी जमीयत उलमा ने यूनिवर्सिटी के गेट पर एहतजाजी धरना दे दिया है। इस वक्त इसरार खान वहाँ पर मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। जी इसरार, आगाह कीजिएगा। जी, आज फिर पंजाब यूनिवर्सिटी में पश्तून काउंसिल की जानिब से मुबैना तौर पर इस्लामी जमीयत तलबा के कारकुनों पर धावा बोला गया और इस्लामी जमीयत तलबा की जानिब से ये दावा किया गया है कि इस तसादुम के दौरान उनके 3 कारकुन ज़ख्मी हुए हैं, जिनमें अदनान, अरसलान और मुबीन अहमद शामिल हैं। इस वाक़े के ख़िलाफ़ इस्लामी जमीयत तलबा के सैकड़ों कारकुन इकट्ठे हुए और एहतजाज करते हुए उन्होंने कैंपस पुल के करीब मेन शाहराह को ब्लॉक कर दिया, जिससे ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम हो गया। ताहम एहतजाज की कॉल पर SP इकबाल टाउन डॉक्टर अमारा शिराजी समेत पुलिस की भारी नफरी मौका पर पहुंच गई, जिन्होंने मुजाहिरीन को इंसाफ की फौरी फराहमी की यकीन दहानी पर मुंतशिर कर दिया। इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है, गो के इस वाक़या को 3 घंटों से ज़ायद का वक्त गुजर चुका है, लेकिन पंजाब यूनिवर्सिटी गेट नंबर 1 के अंदर का जो हुदूद है पंजाब यूनिवर्सिटी की, वहाँ पर इस्लामी जमीयत तलबा के दर्जनों कारकुन बदस्तूर मौजूद हैं, एहतजाजी धरना दिए हुए हैं। उनका ये मुतालिबा है कि इस तसादुम और तशद्दुद में मुलविस मुल्ज़िमों को जल्द अज जल्द गिरफ्तार करके कानूनी कार्रवाई की जाए। दूसरी जानिब पुलिस का ये कहना है कि इस्लामी जमीयत तलबा की जानिब से ताहाल कोई दरख्वास्त मौसूल नहीं हुई। जैसे ही दरख्वास्त मौसूल होगी, मुल्ज़िमों के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया जाएगा और कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। जी ठीक है इसरार खान, आपका बहुत शुक्रिया। नजाब रूरल हेल्थ एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन का चेयरिंग क्रॉस पर धरना 7वें रोज़ भी जारी रहा। मुजाहिरीन का कहना है कि मुतालबात की मंजूरी तक धरना जारी रहेगा। मज़ीद अहवाल जानेंगे समरा फातिमा से। जी समरा, आगाह कीजिएगा। जी आमिर, मैं इस वक्त फैसल चौक पर मौजूद हूँ, जहाँ पंजाब के 14 मुख्तलिफ अजला में काम करने वाले PHFMC के मुलाजमीन जो हैं वो धरना दिए बैठे हैं। आज इनके धरने को 7वां रोज है, लेकिन अब तक कोई भी हुकूमती नुमाइंदा इनकी दादरसी के लिए नहीं पहुंचा है। धरने में मर्दों के साथ साथ खातीन और बच्चे भी शामिल हैं, जो सड़क पर टेंट लगाकर बेयारो मददगार बैठे हैं कि शायद किसी हुकूमती बंदे को उन पर रहम आ जाए, लेकिन ताहाल ऐसा नहीं हो सका। इस वक्त मेरे साथ मुजाहिरीन मौजूद हैं, उन्हीं से जान लेते हैं। 7 रोज से आप लोग धरना दिए बैठे हैं, ऐसे कौन से मुतालबात हैं कि हुकूमत आपकी दादरसी के लिए नहीं पहुंच रही? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा कोई ऐसा मुश्किल मुतालबा नहीं है जो हुकूमत ना माने। हुकूमत अपने मसाइल तो हल करने के लिए चंद सेकंड लगाती है और अपने मसाइल असम्बली में पास करवा के हल कर लेती है। हमारा सिर्फ इतना मुतालबा है कि हम लोग 18 साल से हेल्थ डिपार्टमेंट में हैं। पहले हमें PRSP में भर्ती किया गया था, जब CM पंजाब उस वक्त चौधरी परवेज इलाही साहब थे 2004 के वक्त, तो उन्होंने PRSP बनाई थी। अब PRSP से हमें 2017 में PHFMC में तब्दील कर दिया, एक कंपनी के हैंड ओवर कर दिया गया है। लेकिन उसके बावजूद हमने उस वक्त एहतजाज किया कि हमें कंपनी से निकालें और हमें रेगुलर करें, लेकिन उस वक्त भी हमें लॉलीपॉप दे के भेज दिया गया। ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब ने कहा था कि आप ये गवर्नमेंट की कंपनी है, आप डायरेक्ट। गुफ्तगू आपने सुनी। मेरे साथ यहाँ पर कुछ खातीन भी मौजूद है, उनसे भी जान लेते हैं। 7 रोज से आप धरना दिए बैठे हैं, किन किन मुश्किलात का आप लोगों को सामना करना पड़ रहा है?
بیسک جو بھی ہوتی ہیں ضروریات ہماری، واش روم ہو گئے اور کھانا پینا ساری جو ہیں وہ ساتھ ہیں. ظاہر ہے ہم اپنی مدد آپ کے تحت یہاں پہ آئے تھے، تو یہ ہمارا جو ہم نے اپنی پریا کے پیچھے ہیں ہم لوگ، اور سارے مسائل جو ہے ہم فیس کر رہے ہیں. تو ہمیں میں پھر بھی یہ کہتی ہوں کہ یہ جو بھی مسائل ہیں نا یہ ہمارے لیے بہت چھوٹے ہیں، کیونکہ ہم نے تو اس سے بہت بڑے بڑے پرابلم جو فیس. میڈم آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ 7 روز ہو گئے ہیں دھرنا دیے بیٹھے ہیں، اگر مطالبات کی منظوری کے لیے کوئی نہ پہنچا تو اگلا لائحہ عمل کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارا لائحہ عمل کیا ہونا ہے، ہم تو ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں کہ ہم 7 روز سے بیٹھے ہیں، خدا را ہم پہ ترس کریں اور ہمیں ریگولر کر کے تو گھر بھیج دیں. ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور ہمارے بہت سے کولیگز ہیں یہاں ہائی فیور کے ساتھ ہیں، واش روم ہم پہ بند کر دیے گئے ہیں. ہم وہ لوگ ہیں ہم جو دوسروں کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، لیکن ہم پہ جو ہے وہ تنگ کیا جا رہا ہے دائرہ. تو پلیز خدا را ہم پہ رحم کریں، ہم پاکستانی ہیں اور آپ میں سے ہی ہیں اور آپ ہمارے ہی ووٹوں سے سی ایم بنے ہیں، تو آپ کا ہی یہ پودا لگایا ہوا ہے. تو آپ جی ان کی گفتگو آپ نے سنی. جو مظاہرین ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ 18 سال ہو گئے ہیں ابھی تک ان کو ریگولر نہیں کیا گیا، تو ان کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ ان کو ریگولر کیا جائے جس طرح سے پرویز الہی صاحب نے وعدہ کیا تھا، لیکن تاحال ایسا نہیں ہو سکا. ان کا یہی کہنا ہے کہ جس طرح 1122 اور دیگر جو سرکاری محکموں میں کام کرنے والے ملازمین ہیں ان کو ریگولر کیا گیا، اس طرح جو پی ایچ ایف ایم سی کے 10,000 سے زائد ملازمین ہیں ان کو بھی ریگولر کیا جائے. اور جو مظاہرین ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ مطالبات کی منظوری تک یہ دھرنا اسی طرح سے جاری رہے گا، اور اگر مطالبات کی منظوری کے لیے کوئی بھی حکومتی نمائندہ نہیں آیا تو یہاں پر یہ جو ہے وہ انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور ہوں گے جس کی ذمہ دار حکومت ہوگی. جی ٹھیک ہے سمرہ فاطمہ، آپ کا بہت شکریہ. دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ طیاروں کی کمی اور دیگر وجوہات فلائٹ آپریشن متاثر لاہور آنے اور جانے والی 2 پروازیں منسوخ 10 تاخیر کا شکار رہی. ایئرپورٹ فلائٹ انکوائری کے مطابق شارجہ جانے والی ایئر بلو کی پرواز PA412 منسوخ کر دی گئی، آنے والی پرواز PA413 بھی منسوخ ہو گئی. دوسری جانب ابو ظہبی جانے والی ایئر بلو کی پرواز PA430 3.5 گھنٹے تاخیر سے روانہ ہوئی. جدہ سے لاہور آنے والی سعودی ایئر لائن کی پرواز SV734 2.5 گھنٹے، جدہ جانے والی پرواز SV735 2 گھنٹے 15 منٹ لیٹ ہوئی. کراچی سے آنے والی پرواز PA306 1 گھنٹہ، جانے والی پرواز PK307 2 گھنٹے 45 منٹ لیٹ ہوئی. کوالالمپور جانے والی PIA کی پرواز PK898 1 گھنٹہ، تہران سے آنے والی غیر ملکی ایئر لائن کی پرواز W51195 1 گھنٹے کی تاخیر سے لاہور پہنچی. لاہور کے تاریخی مقام شالیمار باغ میں سجا روسی ملبوسات کا رنگا رنگ فیشن شو. پاکستان کی مشہور اداکارہ اور ماڈل مایا علی نے روسی لباس سے بے تن کر کے شالیمار باغ کی دلکش بارادری میں جلوے بکھیرے. فیشن شو میں پاکستانی فیشن انڈسٹری کی مشہور ماڈلز نے ڈیزائنر حسین ریحار کے رنگا رنگ عروسی لباس زیب تن کر کے شالیمار باغ کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیے. فیشن شو میں شائقین اور فیشن انڈسٹری کے افراد نے دلکش اور روایتی عروسی ملبوسات کو بے حد سراہا. معروف فیشن آئیکن ہینا پرویز نے بھی ڈیزائنر کے کام کی تعریف کی. اپ کمنگ کوٹ ڈیزائنرز کو اس طرح کے پبلک سپورٹ بھی شو کرنی چاہیے، اور آج بڑا اچھا لگا، بڑی اچھی کلیکشن تھی اور دوپہر کا ماحول تھا. ہم نے شالیمار گارڈن کا وزٹ بھی کیا اور آپ نے دیکھا ہوگا جتنے بھی لوگ ہیں وہ بھی شو کو دیکھ رہے تھے. فیشن شو میں پاکستان کے مشہور گلوکار اور اداکار علی ظفر کی بیگم نے بھی واک کی. اس موقع پر علی ظفر کا کہنا تھا شالیمار باغ جیسے دلکش اور تاریخی مقام میں شو دیکھ کر بہت اچھا لگا. آج لاہور کے شالیمار گارڈن میں ایک بڑی خوبصورت فیشن شو کی تقریب منعقد کی گئی. حسین کا یہ شو تھا، ہمارا دوست ہے. میرا یہ خیال ہے کہ جتنی بھی اس طرح کے ایونٹس ہیں جس میں فیشن شوز، پرفارمنگ آرٹس، کانسرٹس، آرٹ اور لٹریچر، کلچر، کریٹیوٹی، اس کو جتنا آپ فروغ دے سکتے ہیں اپنے کلچر کو، اپنی ہیریٹیج کو، کیونکہ ہمارے پاس جو ہیریٹیج ہے وہ پوری دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی. موسم سرما کی آمد پر رنگا رنگ ملبوسات کے دلکش ڈیزائن اور خوبصورت ماڈلز کی واک نے شائقین کے دل مول لیے. کیمرامین انجم شہزاد کے ہمراہ فریحہ بطول، سٹی 42. واگا ٹون کے موزہ رکچھبیل میں نئے اسپیشل ایجوکیشن سینٹر کی تعمیر کا فیصلہ. سرکاری اراضی اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو دینے کی منظوری دے دی گئی ہے. بورڈ آف ریونیو پنجاب نے موزہ رکچھبیل کی 11 کنال 5 مرلہ سرکاری اراضی اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو دینے کی منظوری دے دی. بورڈ آف ریونیو نے ڈی سی لاہور کو یہ اراضی اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے نام ٹرانسفر کرنے کے لیے مراسلہ لکھ دیا ہے. نئے اسپیشل ایجوکیشن سینٹر کے لیے اراضی فری آف کاسٹ ٹرانسفر کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. مجوزہ اراضی کسی دوسرے مقصد یا منصوبے کے لیے استعمال نہیں ہو سکے گی. اسپیشل ایجوکیشن سینٹر کے عدم تکمیل پر مجوزہ اراضی واپس پنجاب حکومت کے نام ٹرانسفر کر دی جائے گی.
लेस्को ने इस सिस्टम पर तरक्याती और तामीराती कामों का आगाज़ कर दिया है। मुख्तलिफ इलाकों में काम के लिए 7 से 8 घंटे बिजली बंद करने की मंजूरी दे दी गई है। लेस्को ने छुट्टी के रोज GOR सब डिवीजन में बरकी लाइनों से टकराने वाले दरख्तों की कटाई का आगाज कर दिया। लेस्को की टीमों ने जेल रोड, मुजंग, करतबाद चौक, शादमान और अतराफ के इलाकों में दरख्तों की कटाई की ताकि आइंदा मौसम गर्मा में बिला तातुल बिजली फराहम के इंतजाम को बर वक्त मुकम्मल किया जा सके। महकमे कस्टम ने लाखों रुपए के लैपटॉप, हार्ड डिस्क और प्रिंटर की भारी खेप बरामद कर ली। इनलैंड रेवेन्यू इन्फोर्समेंट नेटवर्क की टीम ने लाखों रुपए मालियत के काउंटरफिट सिगरेट की भारी खेप भी बरामद की है। महकमा कस्टम ने दुबई से लाखों रुपए के लैपटॉप, हार्ड डिस्क और प्रिंटर की स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी। कस्टम हुकाम के मुताबिक हसन अब्बास नामी मुसाफिर PIA की परवाज PK 204 से दुबई से लाहौर आया। शक गुजरने पर तलाशी के दौरान मुसाफिर के सामान से नॉन कस्टम लैपटॉप, हार्ड डिस्क और प्रिंटर के आलात बरामद करके कब्जे में ले लिए गए। हुकाम के मुताबिक पकड़े गए सामान की मालियत 25 लाख रुपए से जायद है। कस्टम हुकाम ने मुसाफिर के खिलाफ FIR दर्ज करके मजीद कार्रवाई का आगाज कर दिया है। स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बनाने पर कलेक्टर कस्टम्स असद रजा रिजवी की जानिब से AC और स्टाफ के काम को सराहा गया है। इनलैंड रेवेन्यू इन्फोर्समेंट नेटवर्क लाहौर की टीम ने शेखुपुरा रोड पर मुश्ताक ट्रेडर्स की 2 दुकानों में छापा मारकर काउंटरफेट सिगरेट्स की भारी खेप बरामद करके टैक्स ऑफिस में मुंतकिल कर दी। इनलैंड रेवेन्यू इन्फोर्समेंट नेटवर्क की टीम ने डिप्टी कमिश्नर अहमद मुज्तबा की सरबराही में छापा मारकर जाली सिगरेट्स के 301 कार्टन कब्जे में लिए। इनलैंड रेवेन्यू इन्फोर्समेंट नेटवर्क ने तहकीकात शुरू कर दी है। खुराक के आलमी दिन पर शहर के दाखिली मुकामात पर फूड अथॉरिटी की नाकाबंदी। 12,600 लीटर मिलावटी दूध पकड़ा गया। DG फूड अथॉरिटी ने घर घर जाकर दूध के नमूने टेस्ट करने की मुहिम का जल्द आगाज करने का ऐलान कर दिया। वर्ल्ड फूड डे के दिन भी मिलावट माफिया बाज न आया। पंजाब फूड अथॉरिटी ने शहर के दाखिली मुकामात से नाकाबंदी करके 12,600 लीटर मिलावटी दूध तल्फ किया। मोबाइल टेस्टिंग लैब्स की मदद से मौके पर दूध के टेस्ट किए गए। दूध में LR की कमी, पानी की मिलावट और गाढ़ेपन के लिए पाउडर का इस्तेमाल करने पर दूध तल्फ किया गया। DG फूड अथॉरिटी मुदस्सिर रियाज मलिक का कहना है कि शहर के दाखिली रास्तों पर दूध बरदार गाड़ियों की चेकिंग से मिलावटी दूध की तरसील में कमी आई है। दुकानों पर भी चेकिंग के म्यार में बेहतरी आई है। दूध में मिलावट के खात्मे के लिए कानून साजी और मौसर हिकमत अमली वज़े की जाएगी। एलीट टाउन काहनानों के रिहायशियों का पार्क के लिए मुख्तस एराज़ी फरोख्त करने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। मुजाहिरीन का कहना है कि एलीट टाउन इंतजामिया थाना काहना पुलिस की मिली भगत से पब्लिक पार्क के लिए मुख्तस जगह गैर कानूनी तौर पर फरोख्त कर रही है। फिरोजपुर रोड काहना 9 में वाक़िया एलीट टाउन के रिहायशियों ने पब्लिक पार्क की जगह पर नाजायज कब्जे के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया। मुजाहिरीन ने एलीट टाउन इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी की। मुजाहिरीन का कहना है कि एलीट टाउन के मालिक काशिफ खान नैब की हिरासत में हैं और उनके नुमाइंदे काहना पुलिस की मिली भगत से पब्लिक पार्क के लिए मुख्तस 22 कनाल जगह पर नाजायज काबिज हैं और सिविल अदालत की जानिब से हुक्म इम्तनाई के बावजूद पार्क की जगह गैर कानूनी तौर पर फरोख्त कर रहे हैं। मुजाहिरीन का कहना था कि महकमा हाउसिंग, LDA समेत तमाम मुतल्लिका अदारों से रुजू किया मगर कोई सुनवाई नहीं हुई। एलीट टाउन के रिहायशियों ने वजीर आला पंजाब से मुतालबा किया कि एलीट टाउन में पब्लिक पार्क के लिए मुख्तस जगह पर कब्जे का नोटिस लेकर गैर कानूनी कब्जा वागजार कराया जाए। मियां मिसबाह रहमान की सरबराही में लाहौर जिमखाना क्लब के एक वफ्द ने वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से मॉडल टाउन में मुलाकात की। वफ्द ने वज़ीर आज़म को सैलाब ज़दगान के लिए 10 मिलियन रुपए का चेक भी पेश किया है। मॉडल टाउन में होने वाली मुलाकात के मौके पर वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ का कहना था कि सैलाब ने बड़े पैमाने पर तबाही मचाई है और हम सबको सैलाब ज़दगान की इमदाद के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करना होगा। वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ का कहना था कि जब इक़्तिदार संभाला तो मुश्किल हालात थे और अब मेहनत और लगन से हालात बेहतर हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि आवाम को रिलीफ देना हमारा मकसद है जिसके लिए कोशा हैं। वफाकी हुकूमत गंदम का बहरान पैदा कर रही है। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही की गुफ्तगू कहती हैं कि वफाक ने 170 अरब रुपए दे दिए हैं जबकि हाइडल का प्रॉफिट भी रोका हुआ है। 2 लाख टन गंदम सिंध को दे दी गई है। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने कुरान सीरत अकेडमी का दौरा किया। इस मौके पर उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि स्कूलों यूनिवर्सिटी से नशे के खात्मे के लिए कानून साजी कर रहे हैं। MPhil रिसर्च का काम अल अज़हर यूनिवर्सिटी के ताउन से शुरू कर रहे हैं। स्कॉलर्स और तलबा के लिए 100 कमरों का हॉस्टल भी बनाएंगे। सूबाई खतीब का स्केल 18 से बढ़ाकर 19 कर दिया गया है। सदर मुस्लिम लीग नून यूथ विंग लाहौर फैसल सैफ खोखर के मेंबर बोर्ड ऑफ लेस्को बनने के हवाले से तकरीब का अहतमाम। शुरका में मिठाई तकसीम की गई। नून लीगी रहनुमा सैफ मलूक खोखर कहते हैं फैसल सैफ मसाइल हल करने के लिए बेहतरीन अंदाज में काम करेंगे।
فیصل صاحب کھوکھر کے ممبر بورڈ آف لیسکو بننے کے بعد کھوکھر پیلس جوہر ٹاؤن میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ حلقے کے لوگوں نے مبارکباد دی۔ اس موقع پر سیف الملوک کھوکھر نے کہا کہ فیصل صاحب کھوکھر کو ممبر لیسکو بورڈ بنانے پر قیادت کے شکر گزار ہیں۔ کوشش ہوگی کہ لیسکو سے متعلقہ شکایات کو احسن طریقے سے حل کیا جائے۔ مسلم لیگ نون کے رکن قومی اسمبلی رانا مبشر اقبال کی کارکنوں سے میٹنگ، کہتے ہیں کہ عوام کی خدمت کا سلسلہ جاری رکھا جائے گا۔ رانا مبشر اقبال نے لیگی رہنما میاں عمران جاوید کے ہمراہ کارکنوں سے میٹنگ کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے منی لانڈرنگ کیس میں بریت کے فیصلے کے حوالے سے مٹھائی بھی تقسیم کی گئی۔ اس موقع پر رانا مبشر اقبال نے کہا کہ عوامی مسائل کو حل کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ فنڈز کی فراہمی کے ساتھ ہی حلقے میں علاقہ معززین کی مشاورت سے مسائل کو حل کروایا جائے گا، جبکہ شہباز شریف اور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کا منی لانڈرنگ کیس میں بریت کا فیصلہ عمران خان کی سیاسی انتقامی کارروائی کا ثبوت ہے۔ اس موقع پر اصغر مجید میوں، یونس عدیر تنویر سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ ویلفیئر ڈی ایچ اے کی جانب سے سالانہ 13ویں محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا۔ شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ محفل میلاد میاں ارشاد علی کی زیر صدارت قصر غوثیہ بینکویٹ ہال ایئرپورٹ میں منعقد کی گئی، جبکہ صاحبزادہ پیر قیومی القادری نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ ویلفیئر سوسائٹی کے عہدیدار اور ایگزیکٹو ممبران بھی شریک ہوئے۔ بارگاہ رسالت میں نذران عقیدت پیش کیا گیا۔ خطیب جامع مسجد داتا دربار علامہ رمضان سیالوی نے شرکاء کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت اور اخلاق سے آگاہ کیا۔ محفل میلاد میں چیئرمین امور مذہبی کمیٹی داتا دربار صوفی شاہد حمید قادری بھی شریک تھے۔ ماڈل ٹاؤن ایف بلاک میں واقع ثقافتی مرکز آنگن میں پروفیسر امجد علی لاہوری کے لیے تعزیتی ریفرنس کا اہتمام کیا گیا۔ عزیز و اقارب، دوستوں اور شاگردوں نے پرنم آنکھوں کے ساتھ مرحوم کو خراج عقیدت پیش کیا۔ ثقافتی مرکز آنگن میں منعقدہ تعزیتی ریفرنس میں پروفیسر امجد علی کی فوٹوگرافی اور خاندانی زندگی سے متعلق ان کی ویڈیوز دکھائی گئیں۔ پروفیسر امجد علی مرحوم کے بڑے بھائی خالد اعجاز مفتی نے ان کے ساتھ وابستہ خوشگوار یادداشتوں کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پروفیسر امجد علی بھائی ہونے کی حیثیت سے خاندان کو جوڑنے والے اور انتہائی مثبت سوچ رکھنے والے انسان تھے۔ پروفیسر امجد علی کے بھائی عابد زیاد، صاحبزادی ہیرا، داماد نواسے اور بھتیجی سجل نے پرنم آنکھوں کے ساتھ مرحوم سے وابستہ یادداشتیں دہرائیں۔ پروفیسر رفیق جعفر نے کہا کہ امجد علی مرحوم آرٹ، یوگا، موسیقی، فوٹوگرافی، سپورٹس اور سیاحت کے دل دادا تھے۔ جامع عروۃ الوثقیٰ لاہور میں ہفتہ وحدت جشن و میلاد مسعود نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور داماد جعفر صادق کی مناسبت سے وحدت امت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق سمیت علماء کرام و مشائخ اعظام کی کثیر تعداد میں شرکت۔ جامعہ عروۃ الوثقیٰ لاہور میں وحدت امت میں منہج رسالت کے عنوان کے تحت وحدت امت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس میں امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق ڈاکٹر حسن محی الدین قادری، مولانا محمد عاصم مخدوم، پیر دیوان احمد مسعود چشتی، احسان خزائی کلچر کونسلر جنرل جمہوری اسلامی ایران مولانا ڈاکٹر سید محمد عبدالخبیر آزاد سمیت علماء کرام و مشائخ اعظام نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ایوان اقبال میں سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے زیر اہتمام بیست رحمت عالم کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ نقشبندیہ اویسیہ سلسلہ کے شیخ اور سربراہ تنظیم الاخوان پاکستان امیر عبدالقدیر اعوان نے خصوصی طور پر خطاب کیا ہے۔ سربراہ تنظیم الاخوان پاکستان امیر عبدالقدیر اعوان نے کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بیست رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مومنین پر اللہ کی رحمت اور احسان عظیم ہے۔ ولادت باسعادت کے ایام کو اظہار محبت کے تحت منایا جاتا ہے، لیکن جب بعثت کی بات آئے گی تو ہمیں اس سے درس ملتا ہے کہ دعوی عشق حدود و قیود کا خیال رکھتے ہوئے کیا جائے، اور یہ بندہ مومن کو اس کے مقصد حیات کی طرف لے جاتا ہے۔ پاک ترک تعلقات کی 75ویں سالگرہ پی آئی اے نے 14 نومبر سے لاہور سے براہ راست استنبول کے لیے پروازیں چلانے کا اعلان کر دیا ہے۔ استنبول جانے والے پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر سامنے آئی ہے۔ لاہور سے ہفتہ وار 2 جبکہ اسلام آباد سے ہفتہ وار 4 پروازیں آپریٹ کی جائیں گی۔ پی آئی اے استنبول کے ذریعے مسافروں کو امریکہ، برطانیہ اور یورپ کے مختلف ممالک تک رسائی دی گئی۔ پی آئی اے ٹرکش ایئر لائن سے کوڈ شیئرنگ کے تحت مسافروں کو مختلف ممالک تک رسائی دی گئی۔ پی آئی اے نے لاہور سے براہ راست استنبول کے لیے ٹکٹوں کی بکنگ کا آغاز کر دی۔ ورلڈ فوڈ ڈے کے حوالے سے لائن ٹری لگژری ہوٹل میں سنڈے برنچ کا انتظام کیا گیا ہے، جبکہ شہریوں کی بڑی تعداد نے سنڈے برنچ بوفے میں مختلف مزیدار پکوانوں کا لطف اٹھایا۔
ट्री लग्जरी होटल में शहरियों के लिए सुबह 9 से दोपहर 3 बजे तक संडे ब्रंच बुफे का इंतजाम किया गया। बुफे में नाश्ते से लेकर दोपहर लजीज खाने शहरियों की तवज्जो का मरकज बने रहे। शहरियों ने पाकिस्तानी कॉन्टिनेंटल चाइनीज फूड को बेइंतहा पसंद किया। उसमें हम लोगों ने पाकिस्तान काफ़ी अच्छे फूड दिए हैं, जिसमें पाकिस्तानी कुजीन है, चाइनीज़ है, कॉन्टिनेंटल है, और माशाल्लाह उसकी वजह से रिजल्ट बहुत अच्छा आ रहा है। काफ़ी माशाल्लाह फैमिलीज आई हुई हैं, लोग आए हैं, जिससे आप देख रहे हैं कितना रश हुआ हुआ है, और माशाल्लाह इसकी फीडबैक बहुत अच्छी मिल रही है। संडे ब्रंच में न सिर्फ पाकिस्तानी बल्कि बैरून मुल्क से आए लोगों की बड़ी तादाद ने भी मजेदार खानों का लुत्फ उठाया। शहरियों ने कहा कि फैमिली के साथ आए हैं, खाना इंजॉय कर रहे हैं, वक्त भी अच्छा गुजरा। Well, it was a surprise for me because yesterday we got a little leaflet pushed under the door that today was World Food Day and it was going to be a lovely buffet. So. Yes, very nice food. A little bit spicy, so I'm not too used to it because I'm from Italy, so we don't have much spicy food, but very nice. लेकिन उसमें स्पेशली जो सैलड था वो ज़बरदस्त था, उसमें कुछ आइटम्स बड़े अच्छे थे। हम लोग आए हैं फैमिली के साथ, बहुत अच्छा खाना था। एवरीथिंग वाज सो ऑसम, स्पेशली जो सर्विस थी यहाँ पे वो भी बहुत अच्छी थी। शहरियों ने संडे ब्रंच बुफे में फैमिलीज के साथ खूब इंजॉय किया, जबकि इस मौके पर अक्सर लोग होटल इंतजामिया की जानिब से किए गए एहसन इंतजामात को सराहते हुए मुख्तलिफ मुकामात पर सेल्फियां भी लेते रहे। कैमरामैन अंजुम शहजाद के साथ फरीहा बतूल, सिटी 42। मौसम सरमा की आमद है, लंडा बाज़ारों में खरीदारों का रश है। शहरियों की बड़ी तादाद हाजी कैंप लंडा बाज़ार पहुँच गई। सफ़ेद पोशों का भरम रखने वाला लंडा बाज़ार भी महंगाई की जद में। खरीदार और रेडीबान हुकूमत से नाला नजर आए। शहर में ठंडी हवाएं चलते ही मुतवस्सत और सफेद पोश तबके ने लंडा बाजार का रुख कर लिया। छुट्टी के रोज शहरियों की बड़ी तादाद हाजी कैंप लंडा बाजार पहुंची। इस्तेमाल शुदा गर्म कपड़े खरीदने वाले शहरियों का कहना है पिछले साल की निस्बत इस साल लंडा बाजार के नर्ख 50% तक बढ़ गए। 250 वाली चीज 500 रुपए की हो चुकी है। खरीदारों ने शिकवा किया कि मजदूर तबका लंडा बाजार में भी खरीदारी के काबिल नहीं रहा, जबकि रेडी बानों का कहना है लंडे के माल पर टैक्स लगने के बायस कीमतों में इजाफा हो गया। सेंट्रल पंजाब लाहौर इंटर स्कूल क्रिकेट टूर्नामेंट का फाइनल दार अरकम स्कूल टाउनशिप ने गवर्नमेंट हाई स्कूल सब्जाजार को 121 रन से शिकस्त दे दी है। रेस कोर्स ग्राउंड पर दार अरकम स्कूल टाउनशिप ने पहले खेलते हुए 8 विकेटों के नुकसान पर 247 रन बनाए। हमजा जहूर 67, आलियान इकबाल 42 और मोहम्मद सुफियान 37 रन बनाकर नुमायां रहे। गवर्नमेंट हाई स्कूल सब्जाजार के खिजर भट्ट ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। जवाब में गवर्नमेंट हाई स्कूल सब्जाजार की टीम 126 रन बनाकर आउट हो गई। मोहम्मद जईन 26 और खिजर भट्ट 16 रन बनाकर नुमायां रहे। पंजाब गेम्स में हिस्सा लेने के लिए लाहौर आर्चरी टीम के ट्रायल्स मुकम्मल हो गए। आर्चरी के मर्द व ख्वातीन खिलाड़ी कहते हैं कि तवज्जो दी जाए तो बैनुल अक़वामी सतह पर कामयाबियां हासिल की जा सकती हैं। तीर अंदाजी का खेल मुल्क में तेजी के साथ मकबूलियत की मनाजिल तय कर रहा है। पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड ने इस खेल की मकबूलियत को देखते हुए इसे पंजाब गेम्स में शामिल किया है। लाहौर आर्चरी टीम का इंतखाब करने के लिए पंजाब आर्चरी एकेडमी में ट्रायल्स करवाए गए। ट्रायल्स में मर्द व खवातीन तीर अंदाजों ने हिस्सा लिया। मर्द तीर अंदाजों ने कहा इस खेल में आगे बढ़ने के बहुत मौके हैं। इस गेम की प्रोग्रेशन की वजह यह है कि लोगों में अवेयरनेस आई है कि पाकिस्तान में आर्चरी नाम का खेल भी है, मुतारफ हुआ हुआ है। दूसरा इसमें मैं ऐड करना चाहूँगा जो अर्तुगरुल ड्रामा आया, उस ड्रामे की वजह से लोगों में बड़ी अवेयरनेस आई है। बहुत मज़ा आता है खेलते हुए। एक तो प्रैक्टिस फिज़िकल एक्टिविटी के तौर पे खेलता हूँ मैं भी यहाँ स्टडी करने ही आया करता था सामने लाइब्रेरी में, लेकिन एक दिन देखा जब मैंने फिर इसको खेलना स्टार्ट कर दिया। तो अब खवातीन तीरंदाजों का कहना है कि इस खेल में हिस्सा लेने का मकसद अपनी सलाहियतों को मनवाना है। मेरा बचपन से ही शौक था, लेकिन अब ज़्यादा कोरोना की वजह से लॉकडाउन जब था तो मैंने ज़्यादा ट्रेनिंग स्टार्ट की इसकी, और इसमें आई थिंक लड़कियों को और सबको बच्चों को भी आना चाहिए। आजकल खेल के मैदान में भी खवातीन किसी से पीछे नहीं है, और आर्चरी जो है ये सुन्नत रसूल के साथ साथ एक बहुत इंटरेस्टिंग गेम है, लेकिन जब से अर्तुगरुल आया तो उससे लोगों ने बहुत ज़्यादा इसकी तरफ इंस्पिरेशन जो है वो इससे ली है। ट्रायल्स में 6 खवातीन और 15 मर्दों ने हिस्सा लिया। 4 मर्द और 4 खवातीन तीरंदाजों को टीम में शामिल किया जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद नदीम के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। लाहौर रेसलिंग एसोसिएशन के ज़ेर-ए-एहतमाम दंगल की टाइटल कुश्ती सनसनीखेज मुकाबले के बाद बराबर होगी। फाइनल कुश्ती में मामा पहलवान और मनीर घोड़ा पहलवान में दिलचस्प मुकाबला देखने में आया। छोटे मुकाबले में कुर्बान पहलवान ने हसन पहलवान को शिकस्त दे दी।
لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن نے کشتی کا میدان سجایا. پہلوانوں نے مد مقابل کو چت کرنے کے لیے خوب داؤ پیچ آزمائے. تاہم ٹائٹل کشتی سنسنی خیز مقابلے کے بعد برابر ہو گئی. ٹائٹل کشتی میں ماما پہلوان اور منیر گھوڑا پہلوان میں دلچسپ مقابلہ دیکھنے میں آیا. اسی طرح چھوٹے جوڑ میں قربان پہلوان نے حسن پہلوان کو شکست دے دی. ٹائٹل کشتی لڑنے والے ماما پہلوان اور منیر گھوڑا پہلوان کا کہنا تھا ایسے مقابلوں سے فن کشتی دوبارہ اجاگر ہوگا. ہمارے استادوں کی محنت ہے, ہمارے جو بڑے کوچز ہیں ان کی محنت ہے, اور الحمدللہ یہاں سے آگے جائیں گے انشاءاللہ. جو کھیل تھا انہوں نے پہلے تو بہت کم ہو گیا تھا, لیکن اب جیسے انہوں نے اب دنگل کروانا شروع کیے ہیں, جو نیچے کی نسل ہے اسے بھی بہت زیادہ شعور آ گیا. تاج رہنما ملک زمان نصیب اور صدر لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن مہر اکرم عرف کالا پہلوان کا کہنا تھا کہ شہر میں فن پہلوانی کی بحالی کے بعد جلد ہی پاک بھارت دنگل بھی کروائیں گے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی خوشائن بات ہے, اور ایسے دنگل اور بھی ہونے چاہیے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم لوگوں نے جو کالا پہلوان صاحب نے, میں نے, بشیر بولا بالا نے, یوسف پہلوان نے, جتنے بھی ہماری ٹیم ہے, ہم سب نے مل کے جو ایک پودا لگایا تھا, آج وہ گنا درخت بنتا نظر آ رہا ہے. مہر اکرم عرف کالا پہلوان دنگل میں اچھی کارکردگی دکھانے والے پہلوانوں کو نقد انعام اور ٹرافیاں دی گئی. رستم پاک و ہند بشیر بھولا, شاہد کھوئے والا, ریسلنگ کوچ فرید علی بھی دنگل کے موقع پر موجود تھے. کیمرہ مین محمد ندیم کے ساتھ حافظ شہباز علی, سٹی 42. چھٹی کے روز تفریح گاہوں میں شہریوں کا رش. لاہور چڑیا گھر بھی بچوں کی موج مستیوں کے باعث پر رونق رہا. شہریوں کی بڑی تعداد نے پارکس کا رخ کیا. فیملیز کی بڑی تعداد چڑیا گھر بھی پہنچی. کسی نے اونٹ کی سواری کی تو کوئی الیکٹرانک ہاتھی سے لطف اندوز ہوا. مختلف قسم کے یہاں پہ جس طرح ہم دیکھ لے ہیں کہ مختلف قسم کے انہوں نے جانور ہیں, اور اسی طرح چھوٹے بچے ہیں دیکھ رہے ہیں, وہ بھی ہماری بھی فیملی آئی ہوئی ہے ساتھ, وہ آگے گئے ہیں. ہم لوگ کوارٹ سے آئے ہوئے ہیں لاہور چڑیا گھر میں. یہاں پر بہت مزہ ہوتا ہے. اتوار کا دن ہے, سب لوگ آتے ہیں, پھر فیملیز آتی ہیں, انجوائے کرتی ہیں, بہت مزہ آتا ہے. بچوں کا کہنا ہے کہ چھٹی کے دن ہم اپنے پسندیدہ جانوروں کو دیکھنے چڑیا گھر آئے ہیں. سیر کر کے بہت مزہ آ رہا ہے. ہم اپنی فیملی کے ساتھ آئے ہیں. ہم نے یہاں پہ بہت انجوائے کیا. ہم نے ہاتھی کو تو بہت ہی مس کیا ہے, اور ابھی تک تو ہم نے جو چیزیں دیکھی ہیں, صرف ابھی تک تو ہم نے منکی دیکھی. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے.